बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाक तक न्यूज़ और मैं हूं सलमान अहमद लाली। ख़वातीन और हज़रात, इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो एक ऐसा वाक़या है इस सदी का जो नाकाबिल फ़रामोश है, सियासी मुबस्सिरीन के लिए भी, बैन अल-अक़वामी जो अमूर के माहिरीन हैं उनके लिए भी, और बिलख़ुसूस इस्लामी ममालिक के अंदर रहने वाले जो अवाम हैं उनके लिए भी। बहुत सारे इस्लामी ममालिक के जो अवाम हैं वो इस अकॉर्ड की, इस मुआहदे की मुखालफत करते नज़र आते हैं। उनके ख़्याल में ये जो मुआहदा है ये फ़लस्तीनी जो कॉज़ है, जो फ़लस्तीनियों की आज़ादी का कॉज़ है, उसके साथ गद्दारी है, उसके लिए एक बिट्रेल है। और जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं उनको इसराइल के साथ जो ताल्लुकात हैं उनको इतना बढ़ाना नहीं चाहिए और उनको नॉर्मलाइज़ नहीं करना चाहिए जब तक कि फ़लस्तीनियों के जो मामलात हैं वो हल नहीं हो जाते। लेकिन ख़वातीन और हज़रात, ऐसा क्यों होता है? ये बुनियादी तौर पर सवाल है कि यूएई जो है तमाम इस्लामी दुनिया के अवाम के जो जज्बात हैं उनको बिल्कुल यकसर नज़रअंदाज करते हुए इसराइल के साथ ताल्लुकात को इस्तवार करता है। और अभी रिसेंटली इसराइली सदर ने दौरा भी किया यूएई का, और जो अब्राहम अकॉर्ड जब दस्तखत हुए उस पर, तब से लेकर अब तक यूएई की जो दो तरफा तिजारत है इसराइल के साथ वो $1 अरब तक पहुंच चुकी है। और आइंदा चंद सालों के अंदर यूएई का टारगेट है कि इन दोनों ममालिक के दरमियान जो दो तरफा बायलैटरल ट्रेड है इसको $1 ट्रिलियन की सतह तक लेकर जाना है। ये बड़ा एम्बिशियस टारगेट है यूएई की तरफ से। लेकिन असल सवाल ये पैदा होता है कि यूएई की जानिब से इनिशिएटिव क्यों लिया गया? यूएई इस्लामी ममालिक में वो ऐसा मुल्क क्यों बना जिसने इसराइल के साथ ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करने की कोशिश की? उसकी कुछ बुनियादी वजूहात हैं जिनमें से हम कुछ का जो है वो इस वीडियो के अंदर अहाता करने की कोशिश करेंगे। ख़वातीन हज़रात, आपको पता है कि गल्फ का जो ये कंट्रीज हैं ये जमहूरी रियासतें नहीं हैं, इन पर एक ही हुक्मरान होता है और एक ही हुक्मरान ख़ानदान जो है वो दहाइयों तक हुकूमत करता रहता है। और डेमोक्रेसी के ना होने की वजह से ये पोटेंशियल और इसकी पॉसिबिलिटी मौजूद होती है कि वहाँ की जो अवाम है उसमें बेचैनी का उनसर जो है वो कहीं पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी, पॉलिटिकली उन ममालिक को डिस्टेबलाइज ना कर दे। जैसा कि आपको पता है कि अरब स्प्रिंग एक ऐसी मूवमेंट थी नौजवान अरबों की जो ऑटोक्रेसीज और डिक्टेटरशिप के खिलाफ उठे, और उन्होंने बड़ी कामयाबी से मिस्र के जो साबिक सदर हैं उसने मुबारक उनकी हुकूमत का तख्ता उल्टा, और उसके नतीजे में वहां पर मोहम्मद मुर्सी की हुकूमत आई। तो ये सारे का सारा मूड जो है वो गल्फ की रियासतें बहुत गौर से देखती हैं। वो अरब दुनिया के अंदर किसी भी नए पॉलिटिकल ट्रेंड को इतने गौर से देखते हैं और उसके असरात को मैयर करने की कोशिश करते हैं, उन्हें इवेलुएट करने की कोशिश करते हैं कि वो असरात उनके अपने मुल्कों के अंदर किस हद तक पड़ेंगे पॉलिटिकली। तो अभी तक होता यह आया है कि जो अमेरिका है वो इन गल्फ रियासतों की सिक्योरिटी को भी इंश्योर करता है और इन रियासतों के जो हुक्मरान हैं उनकी सिक्योरिटी को भी इंश्योर करता आया है। लेकिन अब महसूस ये होता है कि अमेरिका की तवज्जो जो है वो मशरक़ वस्ता और यूरोप, मशरक़ी यूरोप के जो इलाके हैं वहां से किसी हद तक डाइवर्ट होती नजर आ रही है। एशिया पैसिफिक के रीजन में चीन के खिलाफ वो नई सफबंदी जो है वो कर रहा है, उसमें क्वाड अलायंस है, उसके अंदर नए तिजारती मुआहदे होने जा रहे हैं आइंदा चंद माह के अंदर। तो वो चीन के खिलाफ जो है वो इत्तेहाद तश्कील देने में मसरूफ है। ऐसे में ये बड़ी हद तक आया हो चुका है गल्फ ममालिक के जो पॉलिसी साज हैं, उनके जो हुक्मरान हैं, कि अब अमेरिका इस खित्ते के अंदर इतना एक्टिव रोल प्ले नहीं करेगा। तो ऐसे में यूएई को इसराइल में एक ऐसा इत्तेहादी नजर आया है जिसके साथ किसी ने हद तक कुछ मामलात पर इनका इत्तफाक राय भी नजर आता है। यानी अरब स्प्रिंग की मुखालफत जो है वो यूएई ने भी की, इसराइल ने भी की। इसी तरह इख्वानुल मुस्लिमीन की जो हुकूमत थी इजिप्ट की, उसकी मुखालफत यूएई ने भी की, इसराइल भी उन्हें किसी अच्छे नज़र से नहीं देखता था। इसी तरह यूएई के जो मौक़िफ़ है हमास के हवाले से, इसराइल के भी बड़ी हद तक वही मौक़िफ़ रहा है। तो इसलिए ये एक बड़े नेचुरल एलाइज हैं। फिर दोनों ममालिक का एक डायलेमा ये है कि ये बहुत छोटी रियासतें हैं, यानी रकबे के लिहाज से ये बहुत छोटी रियासतें होने के नाते इनकी कई वल्नरेबिलिटीज भी हैं। इस तरह से भी ये दोनों मुल्क जो हैं इनमें ये मुमासलत पाई जाती है। फिर दोनों ममालिक जो हैं वो स्टार्टअप्स को बहुत ज्यादा इनकरेज करें, यानी न्यू इकोनॉमी, डिजिटल इकोनॉमी को बहुत ज्यादा जो है वो
اسے فروغ دینے کی کوشش کریں. آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل ٹیکنالوجی کے میدان میں بہت زیادہ ترقی کر چکا ہے اور وہاں پر بہت زیادہ سٹارٹ اپس ہیں جو بہت زبردست پروڈکٹس بنا رہے ہیں. اسی طرح یو اے ای بھی اسی طرح کا جو ایکو سسٹم ہے وہ ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یو اے ای کا ایک تو انٹرسٹ اسرائیل کے اندر یہ ہے کہ وہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ اسرائیل سے حاصل کرے اور اسرائیل کے تجربے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ ایکو سسٹم ڈیولپ کرے جس میں جو نئے سٹارٹ اپس ہیں وہ نرش کرے اور یو اے ای کی جو اکانومی ہے وہ ڈائیورسفائی ہو سکے, یعنی اس کا جو تیل اور دیگر جو قدرتی وسائل ہیں ان پر انحصار کم ہو سکے. اچھا, یہ تو اس کا معاشی پہلو ہے. دوسرا اہم پہلو یہ ہے کہ ابھی چند دن پہلے جب اسرائیل کے صدر یو اے ای میں موجود تھے تو اس دوران حوثی باغیوں نے 2 میزائل حملے کیے. اچھا, یہ جو میزائل حملے ہیں یہ ناکام ہوئے لیکن اس نے یو اے ای کی جو سیکیورٹی کے حوالے سے ولنریبلٹیز ہیں ان کو ایکسپوز کر دیا. ابھی تک ہوتا یہ تھا کہ عرب ممالک میں جہاں کہیں بھی کانفلکٹ ہے وہ یو اے ای تک نہیں پہنچتا تھا. یو اے ای اپنے آپ کو اس سے الگ رکھتا تھا. چاہے وہ شام کے اندر کانفلکٹ ہو وہاں پر بھی وہ ایکٹیو رول پلے کرتا ہے لیکن اس کے اثرات سے بچتا چلا آتا ہے. لیبیا کے اندر کانفلکٹ ہوا تو اس کے اثرات سے بھی وہ بچ نکلا. عراق کی جنگ ہوئی تو اس کے اثرات سے بھی وہ بچ نکلا. لیکن ابھی جب حوثی باغیوں نے وہاں پر حملے کیے تو اس بات کا بھی ادراک ہوا کہ اسرائیل اس میدان میں بھی یو اے ای کی مدد کر سکتا ہے. یعنی اسرائیل اور یو اے ای کی جو سیکیورٹی پارٹنرشپ ہے وہ آگے جا کے یو اے ای کو بہت زیادہ فائدہ دے سکتی ہے. کیسے؟ وہ ایسے کہ اسرائیل نے امریکہ کی مدد سے ایک بڑا زبردست میزائل ڈیفنس سسٹم بنایا جسے وہ آئرن ڈوم کا نام دیتے ہیں. یہ وہ نظام ہے جس کی وجہ سے غزہ کی جانب سے لانچ کیے جانے والے بیشتر جو راکٹس ہیں ان کو انٹرسپٹ کر کے تباہ کر دیا جاتا ہے ہوا میں ہی. اور یہی وجہ ہے کہ غزہ کی جانب سے جتنے بھی حملے کیے جاتے ہیں وہ کامیابی سے اپنے ٹارگٹس کو ود ان اسرائیل ہٹ نہیں کر سکتے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے حصول کے لیے یو اے ای کے اندر کسی حد تک دلچسپی پائی جاتی ہے. اور اگر یہ خریداری ہو جاتی ہے یا ان دونوں ممالک کے درمیان جو ہے اس حوالے سے کوئی معاہدہ پایا جاتا ہے تو یہ بہرحال راہ کھولے گا کہ اس طرح کی جو سیلز ہیں آرمز کی سیل وہ دیگر ممالک میں بھی ان کو بڑھایا جائے. اچھا, اب اس کے بعد ایک اور اہم ملک جو ہے وہ سعودی عربیہ ہے جو کہ کسی حد تک ہمیں اطلاعات ہیں کہ خواہش رکھتا ہے کہ اس کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ نارملائز ہو جائیں لیکن اس کے پولیٹیکل کانسیکوینسز کی وجہ سے وہ ابھی تک اسے نارملائز نہیں کر پایا. لیکن آنے والے دنوں میں سعودی عربیہ کی جو سیکیورٹی ولنریبلٹیز ہیں اس کے لیے جو آئرن ڈوم مدد کر سکتا ہے وہ شاید ان دونوں ممالک کو بھی مجبور کرے کہ وہ جو ہے وہ پولیٹیکل کانسیکوینسز کو ایک طرف رکھتے ہوئے اور اس کو نظر انداز کرتے ہوئے تعلقات کو نارملائز کریں اور ان دونوں ممالک کے درمیان پھر بعد میں جا کر سیکیورٹی پارٹنرشپس کے علاوہ یا سیکیورٹی کوآپریشن کے علاوہ تجارتی اور اکنامک تعلقات بھی قائم ہو جائیں. تو یہ بنیادی طور پر ایک ایسا رشتہ ہے یو اے ای اور اسرائیل کے درمیان یا دیگر کچھ عرب ممالک کے درمیان جو کہ مفادات کا بنیادی طور پر رشتہ ہے. اسرائیل کو ان ممالک کی ضرورت ہے اور ان ممالک کو اب امریکہ جبکہ اس خطے سے اپنی توجہ جو ہے وہ ایشیا پیسیفک کے ریجن میں ڈائیورٹ کر رہا ہے تو ان ممالک کو بھی اپنے استحکام کے لیے اور ان خاندانوں کی جو حکومت ہے اس کی بقا کے لیے اسرائیل کی مدد کی ضرورت ہے. اچھا, اب ایک اور اہم پہلو یہاں پر یہ ہے کہ اس کا جو پولیٹیکل فال آؤٹ ہے وہ ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں آگے چل کے اس کا وہ سامنے آئے گا کیونکہ یہ وہ ممالک ہیں جنہوں نے ہمیشہ ہی جو اسرائیل کی پالیسیز ہیں فلسطینیوں کے حوالے سے ان کی مخالفت کی ہے. عرب اسرائیل جنگیں بھی ہو چکی ہوئی ہیں لیکن اب یہی ملک جو ہیں وہ فلسطینیوں کے لیے جو دیر پا پرامن حل ہے اس کو تلاش کیے بغیر اسرائیل کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ استوار کرتے ہیں. تو یہاں پر فلسطینی کہاں گئے؟ یعنی فیوچر آف پیلسٹائن کیا ہوگا؟ 2 ریاستی حل کا کیا ہوگا؟
فلسطینیوں کا مستقبل کیا ہوگا اور اس خطے میں مسلمانوں کا اوورآل کیا حال ہوگا. اس حوالے سے ہم مزید آپ کو آئندہ کسی ویڈیو میں بتائیں گے کہ عرب ممالک اور اسرائیل کے تعلقات استوار ہونے سے فلسطینیوں پر اس کا کیا اثر پڑے گا اور فلسطین کا جو دیر پا پرامن حل ہے اس پر کیا اس کے اثرات پڑیں گے. اس کے ساتھ ہی مجھے سلمان احمد لالی کو اور پاک ٹک نیوز کی ٹیم کو اجازت دیجیے اور جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہماری ویب سائٹ www.paktaknews.com کو ضرور وزٹ کیجیے. اللہ حافظ.